मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। खुदरी से अबू सईद खुदरी से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी अज़हा औ क़ाल फ़ित्रिन, ईद उल अज़हा थी या ईद उल फ़ितर, इस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से तशरीफ़ लाए इलल मुसल्ला, ईदगाह की तरफ। फ़मर्रा अलन निसाई, ख़वातीन के करीब से गुज़रे। फ़क़ाल या माशर अन्निसा, ए औरतों, तसद्दक़ना, तुम सदका किया करो, तुम सदका किया करो। फ़इन्नी उरीतुकुन्ना अक्सर अहलिन नार, क्योंकि मुझे दिखाया गया है तुम्हें कि तुम जहन्नम में ज़्यादा हो। उरीतु कमाना मुझे दिखाया गया है, फ़ेल मजहूल है ना। फ़क़ुलना वबिमा या रसूल अल्लाह, ख़वातीन ने कहा क्यों, ये इसकी क्या वजह है या रसूल अल्लाह कि औरतें जहन्नम में ज़्यादा हैं। क़ाला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुकफ़िरन लान, तुम लान ज़्यादा करती हो, ज़्यादा लानते ना बद्दुआएं। अच्छा भाई, व तकफ़ुरनल अशीर, अशीर का माना जो साथ रहने वाला मियाँ होता है ना, उसकी नाशुक्री कर दी हो। कफ़रा यकफ़ुरु, नाशुक्री करना। अच्छा, मा रअयतु मिन नाक़िसाति अक़लिन व दीनिन अज़हब लिलुब्बिर रजुलिल हाज़िम मिन इहदाकुन्ना, मैंने नहीं देखा दीन और अक़ल में कमी वाला, अज़हबा ज़्यादा ले जाने वाला हो, लिलुब्बिर रजुल, मर्द की लुब, लुब कहते हैं खालिस अक़ल को, लुब असल में मग़ज़ को कहते हैं ना, अलबाब है ना कुरान में, इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिउलिल अलबाब। तो यानी तुम दीन में भी कमज़ोर हो और अक़ल में भी कमज़ोर हो, मगर इसके बावजूद मैंने तुमसे ज़्यादा मर्द की अक़ल को उचकने वाला नहीं देखा। यानी कोई ज़हीन आदमी दूसरे को बेवकूफ़ बना ले तो बात समझ में आती है कि यार ये ज़हीन था, इसने फ़लाँ ज़हीन को बेवकूफ़ बना लिया, क्योंकि ये तो उससे भी ज़्यादा ज़हीन था, तो कम दर्जे के ज़हीन को बेवकूफ़ बना लिया इसने। तो तुम्हारे दीन में भी कमी और अक़ल में भी कमी के बावजूद इंतहाई ज़हीन आदमी की खोपड़ी को उचक लेने वाली। अच्छा भाई, और रजुल भी ऐसा, और रजुलिल हाज़िम, अक़लमंद रजुल, मिन इहदाकुन्ना, तुमसे ज़्यादा कोई नहीं देखा। अज़हबा इसमें तफ़ज़ील है, मिन इसमें तफ़ज़ील के इस्तेमाल के 3 तरीके हैं ना, तो उनमें से एक तरीका मिन, ये अज़हबा से इसका ताल्लुक़ है। फ़क़ुलना वमा नुक़सानु दीनिना व अक़लिना या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आपने फरमाया हमारे दीन में भी कमी, अक़ल में भी कमी, तो ये कैसे है? आपने फरमाया, अलैसा शहादतुल मरअति मिस्ल निस्फ़ शहादतिर रजुल, क्या औरत की शहादत मर्द की निस्बत आधी नहीं है? अल्लाह ने औरत की शहादत को मर्द की निस्बत, यानी 2 औरतें एक मर्द के बराबर। कुलना बला, सहाबियात ने कहा हाँ ज़रूर। क़ाल फ़ज़ालिका मिन नुक़सानि अक़लिहा, फरमाया इसलिए कि ये दलील है अक़ल में कमी की, ये दलील है अक़ल में कमी की। क़ाल अलैसा इज़ा हादत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ये बात नहीं है कि औरत जब हैज़ से होती है, लम तुसल्ली व लम तसुम, ना वो नमाज़ पढ़ती है ना वो रोज़े रखती है। कुलना बला, सहाबियात ने कहा बिल्कुल। फरमाया फ़ज़ालिका मिन नुक़सानि दीनिहा, ये उसके दीन के, बोलो, नुक़सान में से। मुत्तफ़क़ुन अलैह। इस पे कुछ सवालात होते हैं हदीस पे। आप इस्माइल, क्या दौर लाजिम आ रही है? नहीं, ये कह रहे हैं कि औरत नाक़िसातुल अक़ली व दीन है, इसलिए कि उसकी शहादत आधी है, और उसकी शहादत आधी इसलिए कि वो नाक़िसातुल अक़ली व दीन है। असल में औरत की शहादत आधी इसलिए है कि अल्लाह ने उसको अक़ल में मर्द से कम बनाया है। तो नाक़िसातुल अक़ल होने की अलामत यह है कि अल्लाह ने उसको दीन में कम बनाया है, तो यहाँ अलामत को दलील करार दिया गया है। समझते हो? बाज़ दफ़ा अलामत को भी दलील कहा जाता है ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दावा किया ख़वातीन के सामने कि औरत की अक़ल कम होती है। उन्होंने कहा हमें कैसे पता चला कम होती है? तो फरमाया देखो, कम होती है तभी तो अल्लाह ने औरत की गवाही को आधा रखा है। तो ये बतौर, यानी ये अलामत है कि औरत की यानी औरत के कम अक़ल होने की ज़ाहिरी अलामत क्या है कि अल्लाह ने उसकी गवाही को आधा रखा। बाकी आधा क्यों रखा? उसकी इल्लत है अक़ल का कम होना। तो अलामत को मजाजन दलील कहा गया यहाँ पे, समझते हो?
ہاں آج کل عورتیں مردوں سے زیادہ عقل رکھتی ہیں، یہ سوال بات صحیح ہے ان کی، بہت سی عورتیں مردوں سے زیادہ عقل رکھتی ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عورت تھی مگر بہت سے صحابہ سے زیادہ ان کی عقل تھی، حقیقت ہے یہ. تو یہ قاعدہ کلیہ نہیں ہے، جیسے مرد عورت سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، اصول تو یہی ہے نا. لیکن کیا سارے مرد عورتوں سے زیادہ طاقتور؟ آپ کسی ریسلر کے پاس چلے جاؤ، جو ریسلر عورتیں ہوتی ہیں، اٹھا کے آپ جیسے 6 پٹھانوں کو پٹک دیں گی وہ. ہاں صحیح بتا رہا ہوں میں، وہ نہیں، آپ نہیں لڑ سکتے ان سے. تو اب کوئی کہے کہ مرد عورت مرد سے زیادہ طاقتور، بھائی جن سے عورت سے زیادہ طاقتور ہے، ہر فرد نہیں ہے. تو مرد کی جنس میں ذہانت زیادہ ہے عورت کی جنس سے، لیکن اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ ہر مرد ہر عورت سے زیادہ ذہین ہے. بعض عورتیں مردوں سے زیادہ ذہین ہوتی ہیں. تو یہ ہے. اچھا جی، اب سوال پیدا ہوتا ہے بعض عورتیں مردوں سے زیادہ ذہین ہوتی ہیں تو پھر ان کی گواہی 2 مردوں کے برابر، 1 مرد کے برابر ہونی چاہیے پوری. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اصول ہمیشہ، قاعدے کلی ہمیشہ اکثریت کو دیکھ کے بنائے جاتے ہیں. ایک جز کے نہیں کہ وسیم بھائی کے لیے قانون الگ ہو، سلیم بھائی کے لیے الگ ہو. سمجھتا نہیں ہے نا بات؟ جنس پر ہے، جن سے مرد عورت کی جن سے زیادہ ذہین ہے. ہر مرد ہر عورت سے زیادہ ذہین نہیں ہوتا، سمجھتے ہو؟ جیسے ہر مرد ہر عورت سے زیادہ طاقتور نہیں ہوتا، ہر مرد ہر عورت سے زیادہ بہادر بھی نہیں ہوتا. مرد کی جنس زیادہ بہادر ہے عورت کی نسبت، عورتیں بزدل ہوتی ہیں، لیکن ایسا ہر جگہ نہیں ہوتا. بعض عورتیں مردوں سے زیادہ بہادر ہوتی ہیں، ہوتی کیا ہے، مشاہدے پر مبنی ایک حقیقت ہے. مرد چھپکلی چوہے سے ڈر رہا ہوتا ہے، عورت شوہر سے نہیں ڈر رہی ہوتی. وہ دور لازم آتا ہے نا. ایک آدمی نے کہا دنیا گول ہے، ابھی سبق میں پھر ایسے دور صحیح نہیں ہے، دنیا گول ہے. پتہ نہیں اس نے بڑا لمبا چوڑا بنایا تھا کہ دنیا گول ہے، عورت چھپکلی سے ڈرتی ہے، چوہے سے ڈرتی ہے، چوہا بلی سے ڈرتا ہے، بلی کتے سے ڈرتی ہے، کتا شیر سے ڈرتا ہے، شیر آدمی سے ڈرتا ہے، اور آدمی اپنی بیوی سے ڈرتا ہے. گول گھوم کے سارا سیٹ اپ وہیں آ گیا، سرکل. چلو بھائی، الرجال قوامون علی النساء کا مطلب مرد عورتوں پر حاکم ہے. حاکم کا مطلب ذمہ دار ہیں، سربراہ ہیں. یہی مطلب ہے، اور کیا مطلب ہے اس کا؟ آج کیا بول رہا ہے بھائی؟ تو پھر نہ لعن کا معنی لعنت کرتی ہیں عورتیں زیادہ، تو لعنت سے مراد بد دعا ہے. حدیث میں جزیات کے ضمن میں اصول بیان کیے. لعنت کا اسٹائل یہی، بد دعا کا اسٹائل یہی ہوتا ہے کہ تم پر لعنت ہو. تو مراد صرف لعنت نہیں ہے، مراد ہے بد دعائیں. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بد دعاؤں کی پوری گردان نکلتی ہے. اللہ کرے تو مرے، اللہ کرے یہ ہو جائے تیرے ساتھ. اپنے بچوں کو بد دعائیں دینا شروع کر دیتی ہیں. چلو میرے بھائی، آگے فرمایا کہ حیض کی حالت میں بھی تم نماز نہیں پڑھتی. طویل عرصہ عورت پر ایسے آتا ہے کہ وہ نماز اس کے لیے جائز نہیں ہوتی. تو یہ دین کا نقصان ہوتا ہے. اس پر ایک اشکال ہوتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات. حدیث میں تو آتا ہے کہ ایک شخص وہ ہے کہ جس کے پاس دولت ہے، وہ دن رات اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. دوسرا وہ جو غریب ہے اور اس کی نیت ہے کہ کاش میرے پاس بھی دولت ہوتی تو میں بھی غریبوں پہ، مسکینوں پہ خرچ کرتا. تو آپ نے فرمایا فہما فی الاجر سواء، دونوں اجر میں برابر ہیں. ایک عمل نہیں کر رہا لیکن نیت کی وجہ سے عمل کا ثواب مل رہا ہے. صحیح ہے نا؟